أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم আহমদী ভাইদের প্রতি আমার একটা আবেদন এই कि आप लोग तो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब को ईसा मसीह एवं मेहदी अलैहिस्सलाम बोल के मान रहा हो। मैं भी 2013 अहमदियत कबूल किया जब मुझे पता चला कि ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम फौत हुआ चुका है। जब मैं तहकीक किया तो मुझे पता चला ईसा अलैहिस्सलाम फौत हुआ चुका है, ये सच है। बाद में जब देखा मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब इस सच बोला, ईसा इब्ने मरियम फौत हुआ चुका है, मेहदी मसीह एक ही व्यक्ति है, अलग अलग व्यक्ति नहीं है। तब दुनिया से हालात के मुताबिक मुझे पता चला कि मोहम्मद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब ही रियली मसीहा है। तब मैं इटली में जब रहा तो 2013 अहमदियत में कबूल किया मेरी फैमिली के साथ दिन। लेकिन बाद में जब मसीह दज्जाल हदीस में तहकीक किया तो मुझे नहीं यकीन है कि मसीह दज्जाल ईसा हज़रत है। ईसा हज़रत तो जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल हुआ रहा है, तब भी ईसा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह का पुत्र, अल्लाह का बेटा मान रहा था। लेकिन इस अकीदा उस वक्त से चल रहा है, ये तो नया किसी नहीं है। अल्लाह पाक ही तो कुरान पाक में बोला ईसा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह पुत्र समझ के गुनाह आज़िम कर रहा है। तो मुझे पता चला ईसाई हज़रत ईसाई मिशनरी मसीह दज्जाल नहीं है। तो मैं अहमदियत से वापस आया। मैं बेटा नहीं, मैं तो तहकीक किया कुरान से हदीस से। कुरान हदीस से तो ईसा अलैहिस्सलाम का फौत हो चुका, ये तो मैं यकीन हुआ, ये सच है। जब आदमी सच्चा दिल से फिर की वजह से अलग हुए तहकीक करेगा ना, तो उसको इंशाअल्लाह ज़रूर पता चुका ये ईसा इब्ने मरियम बनी इसराइली फौत हुआ चुका है। बाद में यह भी पता चुका कि मेहदी अलैहिस्सलाम या ईसा अलैहिस्सलाम एक ही शख्सियत है, दो अलग अलग शख्सियत नहीं है। आप इस दुनिया में अहमदियत लोगों ने क्यों कबूल किया? जब लोगों को पता चुका ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल फौत हो चुका है, तब लोगों अहमदियत कबूल किया, समस्त लोगों ने अहमदियत के कबूल किया। लेकिन मैं बोलना चाहता हूँ, मैं जब तहकीक किया इंटरनेट पे मोहम्मद मौदूद अहमद खान अलैहिस्सलाम का वीडियो देखा तो मुझे पता चला कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब तो मसीहा नहीं है, वो तो मसीह दज्जाल है। आप बोल सकता है यह किससे वो मसीह दज्जाल है? वो तो अच्छे है, उसको खलीफा तो अच्छा चेहरा धारिये है और
وہ اچھا کام کر رہا ہے سارا ورلڈ میں. یہی تو حدیث میں آیا نا. آپ لوگ جب تحقیق کیا نا تو آپ لوگوں بھی سمجھنے آئے گا انشاءاللہ. میں بتاؤں گا انشاءاللہ جب اللہ مجھے علم دے. اللہ اکبر. رسول صلی اللہ علیہ وسلم امت سے سترک کیا قیامت سے پہلے 30 متھیا نبوت کا دعوے دار آئے گا. بعد میں یہ بولا 30 دجال سے بعد ایک مسیح دجال آئے گا جو مکہ مدینہ ویتیت سارا ورلڈ میں جائے گا. وہ جب آئے گا فتنہ کی دور ہوگا. نوح علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمست انبیاء کرام دجال فتنہ থেকে پناہ چاہا. کیوں چاہا؟ ایک امتحان ہے. تو جب مجھے پتہ چکا کہ 30 چھوٹا دجال تو آئے گا لیکن بعد میں مسیح دجال آئے گا. مسیح دجال کون ہے؟ جس کا کپال پہ کافر لکھا تھا. میں جب تحقیق کیا مودود احمد خان علیہ السلام کا ویڈیو کا دیکھا تو میں تو آنکھ کھول گیا. لوگوں نے کیا کر رہا ہے؟ مسیح دجال کو مسیحا مان رہا ہے. مسیح دجال کے پیروی کر رہا ہے. یہ تو گناہ عظیم ہے. اس لوگ تو سب جہنم میں جائے گا. میں جب تحقیق کیا چھوٹا 30 دجال آئے گا. بعد میں مسیح دجال آئے گا جو آپ کو مسیحا دعوی کریں گا لیکن وہ ہوگا جھوٹا. مسیحی دجال جھوٹا مسیحا کی مسیحی دجال بولا ہے. 30 دجال آئے گا تو جھوٹا نا. مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کا خلیفہ جو احمدیہ جماعت وہ جھوٹا پیر ہوا اور سچا پیر ہوا. اس کے سمجھنے کے لیے حدیث کے دیکھنے پڑے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھوشت بنی کیا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا نزول کا وقت ستان. رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بتایا دمشق کے پورب دک میں سفید مینار کے پاس فجر کے وقت عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوئے گا. تو جب مرزا غلام احمد قادیانی صاحب آپ کو مسیحا دعوی کیا تب مینارۃ المسیح نہیں موجود تھا. وہ بعد میں پہلے نج کو مسیحا دعوی کیا بعد میں مینارہ بنایا. تو عقل مند لوگوں کے لیے اس کا مرزا صاحب کا مسیح ہونا دعوی کا جھوٹا ثابت کرنے کے لیے یہی جتھیشٹ ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولا سفید مینار کے پاس وہ نازل ہوگا. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا نزول ہوگا. جب مرزا صاحب دعوی کیا تو مینارہ نہیں ہے. پتہ چکا بعد میں بنا تو جھوٹے کے ساتھ کرا. بعد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولا دجال کا نشانیاں اس کا پر
कपाल पे काफ पे रॉ लिखा रहेगा। तो आप देखिए कौन सी जमात जिसका कपाल पे काफिर फतवा है। ओनली अहमद जमात का कपाल पे काफिर फतवा है। ऑल मुस्लिम का काफिर फतवा लगाया उसके कपाल पे। तो देखिए दो निशानियात दज्जल का अहमदिया जमात के साथ मिल सकता है। ये दो ही काफ़ी है। तो पता चुका जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब मसीह दज्जल है। अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भविष्यवाणी सच हुआ। 30 छोटा दज्जल आया जो इसके नबी होने का दावा किया, अल्लाह का खलीफा होने का दावा किया। बाद में एक मसीहा होने का दावा किया, एक लोग आएगा तो सारा वर्ल्ड में उसका कामयाबी होगा, लेकिन वो होगा झूठा। सच मसीहा के नाम नहीं, ये लोग वर्ल्ड में कामयाबी लाभ करेगा, लेकिन वो होगा झूठा। वो इसीलिए इसको मसीह दज्जल बोलता है। समझते हैं भाइयों? इसीलिए हमको आपको सबकी तौबा करना पड़ेगा। जहन्नम में आग से बचने के लिए सबको तौबा करने पड़ेगा। तो मिर्ज़ा साहब का अहमदिया जमात खलीफा भी मसीह दज्जल है, मिर्ज़ा साहब भी खलीफा भी दज्जल है। तो मसीहा सच मसीहा कौन है? वो आसमान पे नहीं है, वो आसमान पे नहीं है। ये तो सच है कि ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइली फौत हो चुके हैं। सच मेहदी उम्मत में पैदा होना ही जरूरी है। तो मोहम्मद मौदूद अहमद खान अलैहिस्सलाम 1991 जब हदीस में जा बोला, ठीक हदीस के मुताबिक मसीही दज्जल जो मस्जिदुल अक्सा बनाया, उसी पर ईसा इब्ने मरियम का नुज़ुल हुआ 2 फरिश्ता के साथ। आप लोग तहकीक किए, समझ में आएगा इंशाल्लाह। बाद में आएगा दब्बतुल अर्द आएगा जो कलाम करेगा। तो देखिए मोहम्मद मौदूद अहमद खान अलैहिस्सलाम के गवाह के ईसा होने के लिए गवाही दिया। पीकॉक दब्बतुल अर्द 100% सच है। ये तो झूठा नहीं, ये तो सच्चा दिल चाहिए उसको समझने के लिए। तो अहमदी भाई लोगों को मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि आप लोग अल्लाह के लिए झूठा मसीहा के साथ छोड़ दो, सच्चा मसीहा के साथ जुड़ो। तो अब दुनिया पे भी कामयाबी आएगा, आखिरत भी। दुनिया तो भाई एक दिन शेष हो जाएगा, आखिरत तो फॉर लॉन्ग टाइम, सब समय के लिए। तो भाई मैं भी अहमदी था एक वक्त, मैं भी तौबा किया। मैं मोहम्मद मौदूद अहमद खान अलैहिस्सलाम के हाथ पे बैत किया। वो सच्चा ईसा मेहदी अलैहिस्सलाम है जिसने पर सब निशानियात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बताया, उसका पर उनके पर फिट हुआ रहा है। मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब के भी मैं बोलना चाहता हूँ कि आप तो अच्छे लोग हैं। मैं यही नहीं बोलना चाहता हूँ कि मिर्ज़ा मसरूर साहब
غلام محمد قادیانی صاحب اس لوگ جان بوجھ کر فریب کیا، لوگوں کو دھوکا دیا، نہیں، یہ نہیں ہوا. یہ تو یہ لوگوں کو قسمت پر ہے. یہ لوگوں تو اسلام کے بیجے کرنے کے لیے محنت کیا، لیکن اس کا رول ہوا نگیٹو. تو آپ لوگوں کو میں بولنا چاہتا ہوں، آپ لوگوں بھی توبہ کرنا پڑے گا. توبہ کریں گے، سچ مہدی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جوڑ دیں گے تو اسلام کے بیجے کے لیے آپ لوگوں کو توبہ کرنا، آپ لوگوں کو احمدیت سے ہٹے آنا بہت ضروری ہے. کیونکہ غیر احمدی لوگ تو عیسیٰ علیہ السلام کے آکاش پہ آسمان میں زندہ سمجھتے ہیں، جو کبھی بھی وہ لوگ آسمان دیکھ پر تاکے رہے گا، لیکن کبھی بھی آئے گا نہیں. اس لوگوں کو ساتھ جب قیامت آ جائیں گی، لیکن اس لوگوں کو سچائی نہیں ظاہر ہوگا. تو آپ لوگ تو عقل مند ہیں، آپ لوگ جانتے ہیں سچ کیا ہے، جھوٹا کیا ہے. تو آپ لوگوں کو احمدیت کے تیگ کر کے محمد مودود احمد خان علیہ السلام کا ہاتھ پر بیعت کرنا ضروری ہے. آپ دیکھ رہا ہے ورلڈ میں مسلم تکلیف میں ہے. مسلمان کو اسلام کے بیجے کرنے کے لیے آپ لوگوں کو آپ لوگ تو بہت محنت کیا اسلام کے بیجے کرنے کے لیے. تو آپ پتہ چکا آپ کا رول پازیٹیو نہیں ہے، نیگیٹو ہے. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھا کعبہ میں عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے طواف کرنے کے بعد میں پیچھے مسیح دجال کی بھی طواف کرنے دیکھا، تو پتہ چکا دونوں شخصیتیں بھی دین کی خدمت کریں گا، لیکن ایک ہوگا نیگیٹو، ایک ہوگا پازیٹیو. تو آپ کا قسمت میں نیگیٹو رول ہوا. یہ مانے لیجیے، یہ آپ کا کپل پہ رہا. تو آپ لوگوں کے مجھے گزارش ہے، سب احمدی بھائی پرتی میں بولنا چاہتا ہوں، آپ لوگ توبہ کیے، ورلڈ کے بچائے، سمست مسلم کے بچائے، یہودی کرسچن سب لوگوں کو اسلام پہ آنے کے لیے آپ لوگ احمد کے چھوڑ دیں. محمد مودود احمد خان علیہ السلام پر بیعت کیے. اللہ آپ کو پچھلی سمست گناہ کے معاف فرمائیں گا. انشاءاللہ جنت میں آپ لوگوں کو داخل کریں گے انشاءاللہ. اللہ کے لیے